अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। बेआसरा ओलंपिक एथलीट्स पाकिस्तान की जो रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, किस किस मुश्किल मरहले से गुजर के वो वहां पर ग्लोबल स्टेज पे कम्पीट करते हैं। हुकूमत की ज़रा सी सरपरस्ती कैसे गेम चेंजर साबित हो सकती है इन लड़कों के करियर में और लड़कियों के करियर में, बात करेंगे प्रोग्राम के आगाज़ में। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल को तैयार है, बिल्कुल वज़ीर आज़म साहब को डेमो दिया जा चुका है, अब ये पार्लियामेंट में रखी जाएगी। इस हवाले से बात करेंगे प्रोग्राम के अगले हिस्से में। आखिर में मंदिर पे जो हमला हुआ है, चीफ जस्टिस साहब ने नोटिस लिया, इस पर अपडेट्स लेंगे और खासतौर पे हिंदू कम्युनिटी की क्या सिफारिशात हैं, क्या तवक्कुआत है, इस पे बात होगी प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। बात करते हैं आज पाकिस्तान जो ओलंपिक सफर में मेडल्स की जो उम्मीद थी वो दम तोड़ गई। अरशद नदीम ने टोक्यो ओलंपिक्स के जेवलिन थ्रो मुकाबलों का जो फाइनल राउंड था उसमें हिस्सा लिया, 5वीं पोजीशन हासिल की। तमगा वो नहीं जीत सके, लेकिन शायद ही इससे पहले पूरी कौम ने इस तरह बैठ के कभी ये खेल देखा होगा जेवलिन थ्रो का। पाकिस्तान का हर शख्स जो टेलीविज़न तक एक्सेस रखता है आज ये खेल देख रहा था। 5वीं पोजीशन दुनिया के टॉप 5 लोगों में होना बहुत ही कमाल बात है, और वो भी जब हुकूमती सरपरस्ती बहुत लिमिटेड हो। आइए हम आपको दिखाते हैं कि पाकिस्तान और भारत के साथ चूंकि बड़ा मुकाबला होता है जेवलिन के मुकाबलों में, पाकिस्तान और भारत जो वे कहाँ खड़े हैं। 2018 में जो एशियन गेम्स थी, भारत के जो नीरज चोपड़ा जिन्होंने आज गोल्ड मेडल हासिल किया है, उन्होंने सोने का तमगा जीता था और पाकिस्तान के अरशद नदीम ने तब कांसी का तमगा जीता था। 2019 में साउथ एशियन गेम्स में पाकिस्तान के अरशद नदीम ने सोने का, जबकि भारत के शिवपाल सिंह ने कांसी का तमगा जीता था। अब आपको दिखाते हैं फास्ट फॉरवर्ड टू ओलंपिक्स 2021। ज़रा फ़र्क देखिए कि फिर उसके बाद क्या हुआ, दोनों मुल्कों ने अपने जो खिलाड़ियों पे किस तरह से इन्वेस्ट किया। नीरज चोपड़ा की ये ट्वीट है जो आप स्क्रीन्स पे देख सकते हैं, जिसमें वो जून 2021 में कहते हैं कि मैं टोक्यो के लिए बड़ी तैयारी कर रहा हूँ, मेरी हुकूमत मेरा भरपूर तरीके से ख्याल कर रही है, मैं यूरोप में ट्रेनिंग कर रहा हूँ, हालांकि इतना मुश्किल था, इस वक्त वीज़े नहीं मिल रहे थे, बड़ा सख्त वक्त है कोविड की वजह से, फिर भी मेरी हुकूमत ने मुझे वहाँ भेजा। अब चलते हैं अरशद नदीम ने किस तरह आलमी मुकाबलों के लिए ट्रेनिंग की है और उन पे क्या इन्वेस्ट किया किसी ने। अरशद नदीम को आलमी मुकाबलों में जो शिरकत के लिए पैसे दरकार थे, ट्रेनिंग थी, अखराजात थी, हुकूमत ने उसकी मुआवनत उस तरह से नहीं की है। यहाँ तक कि हुकूमत ने लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद जाने के लिए भी अरशद नदीम से ताउन नहीं किया। ये उनके वालिद साहब का वर्जन है और ये खाली पीटीआई की हुकूमत की बात नहीं है, जनरली पाकिस्तान में जो खेल निगलेक्ट होते रहे हैं गुज़श्ता कई दहाइयों से, ये उसकी एक मिसाल है। फिर उन्होंने अपने कोच की मदद से घर और 7 मूले का ग्राउंड में खुद ट्रेनिंग की। उनके जो वालिद हैं पेशे के एतबार से मिस्त्री हैं, उन्होंने ट्रेनिंग और दीगर अखराजात खुद बर्दाश्त किए। कोविड का शिकार हुए अरशद नदीम, उसके बावजूद उन्होंने आज कम्पीट किया। वो जो ट्रेनिंग करना चाहते थे वो कर नहीं सके कोविड की वजह से, और उनके वालिद साहब कहते हैं कि अगर आइंदा भी मुझे ना ही माली मुआवनत मिली या अगर मेरी सरपरस्ती नहीं हुई बेटे की, तो हम ये खुद कर लेंगे, हम अपने आसरे पे आगे खेलेंगे। सो ये है जी दोनों ममालिक में हम अपने एथलीट्स के साथ करते क्या हैं। अगेन मैं ये कहूँगी कि ये एक ट्रेंड है पूरा। अपने मेहमानों का यहाँ पे तारुफ करा दें। शबली फराज साहब वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी। बात हमने आपसे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे भी करनी है ऑब्वियसली, इसलिए आपको दावत दी है। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, तर्जुमान नवाज शरीफ, मरीम नवाज इस वक्त कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। शबली साहब, आपने ये देखा आज ये जो जेवलिन का मुकाबला? जी, सबसे पहले तो मैं आपको क्रेडिट दूंगा कि आपने इस मौजू को अपनी स्टोरी में पहले इंट्रोड्यूस किया है। दूसरी बात यह है कि जो अरशद नदीम है वो हमारे मुल्क के हीरो हैं। अब बदकिस्मती से ये दुरुस्त है कि जो स्पोर्ट्स का देखें इदारे जो है मुसलसल तनज़ुली का शिकार रहे हैं और स्पोर्ट्स उनमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। हालांकि स्पोर्ट्स एक ऐसा फील्ड है जो आपको इंटरनेशनल लेवल पे एक बहुत ही अच्छा तारुफ आपके मुल्क का करा सकती है। टोक्यो में जो अरशद नदीम ने अपनी परफॉर्मेंस दी उसको पूरा पाकिस्तान देख रहा था। इसका मतलब ये था कि पाकिस्तान की उम्मीदों का मरकज़ था अरशद नदीम, और उसने हमें डिसअपॉइंट नहीं किया कि बावजूद इसके कि जो भी उसकी बेसरो सामानियाँ थी उसने अपने ये साबित किया कि वो वर्ल्ड लेवल पे बेस्ट ऑफ द बेस्ट के साथ कम्पीट कर सकता है और एक बड़ी अच्छी पोजीशन ले सकता है। हालांकि एक्सपेक्ट वो यही कर रहे थे, हम भी कर रहे थे कि उनको मेडल मिले, लेकिन बावजूद इसके उन्होंने एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन की है। ये आपने ये भी दुरुस्त कहा कि माजी में अनफॉर्चुनेटली हम सब हुकूमतों ने बशमुल हमारी हुकूमत की, जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने स्पोर्ट्समैन है सर, वो खुद भी वर एक्सपेक्टिंग बेटर।
پرائم منسٹر صاحب نے اپنے وہ پبلک ٹاک میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ ان سے جب سوال پوچھا گیا انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ چونکہ ہم آئے تھے تو ہماری توجہ اور پریسنگ جو ایشوز تھے اس وقت اکانومی کے اور ایشوز تھے اس کی وجہ سے ہم وہ توجہ نہیں دے سکے، لیکن اگلے 2 سال میں ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ سپورٹس کو پوری طرح سے توجہ دیں گے، بیکاز وہ خود ایک انٹرنیشنل ایتھلیٹ رہ چکے ہیں۔ ان سے بہتر کون جان سکتا ہے کہ سپورٹس کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں۔ ہماری پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن ایک انتہائی پولیٹیسائز اور ایک انتہائی، پھر پاکستان جو ہے اولمپک ایسوسی ایشن ہے وہ بھی اسی طرح، پاکستان فٹ بال ایسوسی ایشن، یعنی فٹ بال ایک ایسا کھیل ہے جس میں ایک فٹ بال چاہیے سب سے وہ، لیکن اس کو بری طرح سے جتنے بھی لوگ آئے انہوں نے اس سے ذاتی فائدے اٹھائے اور اس فیڈریشن کو مسلسل ایک ایسے فیفا کے ساتھ، یہ فنڈ جا کہاں رہے ہیں، یہ خود ہی تو ایگزیکٹلی دورے یہ تو ہونا نہیں کر رہے ہیں، چاہیے، اور یہ اس کو ہم پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں ہم بھی اٹھائیں گے، اور یہ اب وقت آ گیا ہے جس میں کہ ہم نے اپنی سپورٹس کو توجہ دینی ہے۔ ہم نے یہ ایک ہمارے جو گراؤنڈز ہیں سر یہ آئی اوپنر ہے، دیکھیں یہ بچے اتنی ایفرٹ سے خود وہاں تک پہنچ رہے ہیں، یہ لڑکے وہاں پہ they're giving it their all، مطلب کیسا لگے گا کہ آپ کے ساتھ کروڑوں روپے خرچ کیے جن کی حکومتیں کرتی ہیں وہ کمپیٹ کر رہے ہیں، ہر چیز میں ایسا ہو رہا ہے آپ کے، مطلب یہ میں ذرا زبیر صاحب سے بھی پوچھتی ہوں، بیکاز کھیل ایسی چیز ہے جو سب کو جوڑتی ہے۔ زبیر صاحب نے آپ کی ٹویٹس دیکھی، میرا خیال ہے آپ نے بھی یہ مقابلہ دیکھا، مجھے اس کھیل کی زیادہ سمجھ نہیں ہے لیکن میں بھی دیکھ رہی تھی، I was so emotionally invested in it because پاکستانی وہاں کمپیٹ کر رہا تھا۔ ایک تو ماریا سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ کسی بھی اسپورٹس مین کے لیے یا اسپورٹس کے لیے اس کو وہ امپورٹنس دینا، وہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، پیسہ بعد کی چیز ہے۔ جس طرح آپ نے یہ ایشو ڈسکس کر رہے ہیں، یہ ڈسکس کرنا ہی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ جو گورنرز ہیں، چیف منسٹرز ہیں، پرائم منسٹر ہے، اگر وہ پہلے سینڈ آف دیتے، بلاتے ان پلیئرز کو جنہوں نے کوالیفائی کیا اولمپکس کے لیے، ایک اتنا بڑا میسج جاتا۔ اب وہ آئیں گے، ان کو ایک آنر دینا، ان کو ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ دینا، ان کو مانیٹری فائدے دینا۔ دوسری بات میں یہاں آپ کے ناظرین کو یہ بتا دوں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے آج کی اچیومنٹ۔ پاکستان نے فرسٹ ٹائم، اور 1950s اور 60s اور 70s میں پاکستان بہت زبردست تھا، ایشین لیول پر تو ڈومینیٹ کرتا تھا ایتھلیٹکس، ویٹ لفٹنگ، ریسلنگ، باکسنگ اینڈ سو آن، لیکن باوجود اس کے پاکستان کے ایتھلیٹکس میں کبھی کوئی میڈل نہیں آیا تھا۔ اور 2 ہمارے ایسے تھے، ایک جیولن تھروور تھا 1960 میں نواز، اور ایک ہیمر تھرو میں اقبال تھے جنہوں نے فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا۔ تو آپ سوچیں کہ فائنل کے لیے دس از اونلی دا فرسٹ ٹائم ان 70 ایئرس کہ کسی ایتھلیٹ نے کوالیفائی کیا۔ اور اس وقت جو میں ایگزامپل دے رہا ہوں نا 60s اور 50s وغیرہ کی، وہ برٹش سسٹم ہمارا چلا آ رہا تھا۔ ایک ہوتے تھے بریگیڈیئر روڈم ہوتے تھے، ہی ریمینڈ ان پاکستان ٹل دا مڈ 70s، اور وہ اوور سی کرتے تھے اور بڑے زبردست انہوں نے کام کیے تھے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ملک کا جو اگر آپ نے دیکھنا ہے نا کہ ترقی کرنے کا معیار، تو اس کی سپورٹنگ اچیومنٹس بھی سامنے آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ جیسے آپ چائنا کو دیکھ لیں، صحیح بات، چائنا 60s 70s 80s وغیرہ میں اٹ واز نو ویئر، آج وہ نمبر 1 پر ہے اولمپکس میں۔ اور زبیر صاحب ایون یہ جو بھارت میں جو اب یہ لوگ میڈلز جیت رہے ہیں، وہاں کی خواتین اور وہاں کے یہ نوجوان، یہ 2010 آنورڈز باقاعدہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا، ان کو ٹرین کیا، ان پہ انویسٹ کیا، اب جا کے اس کے ریزلٹس نظر آ رہے ہیں۔ تو اگر ہم آج شروع کریں گے، یہ نہیں کہ پرسوں ہی میڈل جیت کے لے آئیں گے۔ دوسری بات میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ بالکل آپ نے بھی اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے۔ سب حکومتوں کا فیلئر ہے بشمول اس حکومت کے کہ وہ فوکس سپورٹس کو نہیں دیا۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ سپورٹس میں اگر کسی کی دلچسپی ہو، پہلی بات تو یہ اس کو آپ نے منسٹر کنسرن لگانا چاہیے، معذرت کے ساتھ۔ پچھلے اتوار میں بھی، اس حکومت میں بھی، آئی مین اسپورٹس منسٹر کبھی آپ نے فہمیدہ مرزا کو دیکھا ہے کسی اوکیشن پر؟ آئی مین اگر وہ کہیں پریزنٹ بھی، اچھا وہ کہتے ہیں کہ جی وہ رسپانسبل نہیں ہے، پاکستان اولمپک کمیٹی کے چیئرمین کہتے ہیں، پریزیڈنٹ کہتے ہیں وہ رسپانسبل نہیں ہے، تو پھر رسپانسبل کون ہے؟ مطلب ابھی تک یہ نہیں پتا۔ تو اگر عمران خان صاحب، میں تو والنٹری بیسس پر حکومت کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہوں، ود اے کمٹمنٹ کہ اگر ریزلٹس نہ آئیں، بیکاز اگر کوئی دیکھ ہی نہیں رہا، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سپورٹس ہوتی کیا ہے۔ جیولن تھرو فرسٹ ٹائم پاکستانی قوم نے دیکھی ہے، نہ ہیمر کا پتہ ہے، نہ 100 میٹر سپرنٹ کا پتہ ہے، نہ ویٹ لفٹنگ کا پتہ ہے، نہ کسی اور چیز کا پتہ ہے، اور دنیا ساری وہ ڈسکس کر رہی ہے، اور ہم پتہ نہیں کیا ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ 2 بیانیاں ہو گیا اور پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا۔ اب ایک ریئل یہ جو والنٹری والی گفتگو کی ہے سر آپ نے، شبلی صاحب انہوں نے اتنی اکراس دا پارٹی جا کے کہا کہ والنٹری، میں تو کہہ رہا ہوں ود اے کمٹمنٹ
मतलब विद अ कमिटमेंट, कोई बहाने नहीं कि जी उसने ये कर दिया था 1960 इसमें में कोई ये हो शक गया नहीं था है। जुबैर साहब मुझे लगता है सही एक बतदरीज इंप्रूवमेंट इस खेल में वो काफी दिलचस्पी रखते हैं, उनको ये मालूम भी है कि किस सन में कौन जो है किसने कैसे कम्पीट हर खेल में दिलचस्पी है, हर इंसान को दिलचस्पी होनी चाहिए। चलिए, इवन जो वेट लिफ्टर थे इस ओलंपिक में उन्होंने भी बहुत ही ज्यादा शानदार परफॉर्मेंस सर वो भी दी। अपने बलबूते पे अपने बलबूते पे मैं यही कह रहा हूँ कि अपने देखिए टैलेंट है पाकिस्तान में, किसी भी फील्ड में हो टैलेंट है। हमने बिल्कुल, मैं अपना इनसे जुबैर साहब से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि ये बिल्कुल ये एक इग्नोर्ड एक ऐसा ब्लाइंड स्पॉट रहा है हमारी पूरी माजी में कि हमने हॉकी थी वो जो है हमारा एक नेशनल टैलेंट था, एक वक्त था जिसमें अब हमारी टीम ने क्वालिफाई नहीं किया। 2 ओलंपिक्स में ये दूसरा ओलंपिक है जिसमें हमने क्वालिफाई नहीं किया। भारत ने ब्रॉन्ज ले लिया है वापस। मैं इसलिए भारत से कंपैरिजन करती हूँ, बहुत सारी चीजों में भारत से कंपैरिजन करते हैं जी, तो खेलों में क्यों नहीं कर सकते जिस तरह वो उसमें अपने आप को इन्वेस्ट कर रहे हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे स्पोर्ट्स पे, हम गुफ्तगू तो जारी ही रहेगी मुझे लगता है जब अगले चंद दिनों भी। ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है साहब, इसलिए हमने आज आपको यहाँ पे बुलाया क्योंकि आपने पीएम साहब को भी इस पे एक डेमो दिया है। अब वो पार्लियामेंट के अंदर भी जाएगी, ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वहाँ पे लगाएंगे भी। क्या प्लान है? मंडे को पार्लियामेंट में नस्ब कर रहे हैं आप लोग, और फिर क्या होगा आगे, कैसे उसको ट्राई कर सकते हैं? अगर जुबैर साहब ने जाके ट्राई करना है कैसे करेंगे? देखिए, पहले मैं आपको बड़ा क्विकली उस मशीन का एक वो बता दूं कि बुनियादी तौर पे ये सिर्फ मशीन नहीं है, ये पूरा एक इनकलाब है उस हमारी मुल्क की जो इंतखाबी सियासत है और जो हमारे इलेक्शन जो कि हमेशा मुतनाज़ा रहे हैं, जिसमें कि हारने वाला हार मानता नहीं है और हमेशा इलेक्शंस जो हैं वो कंट्रोवर्सी का शिकार रहते हैं। ये उसको एड्रेस करता है बेसिकली। किस तरह से कि नंबर 1 ये मशीन है जो कि इस्तेमाल में बहुत ही आसान है, यानी कि वोट देने वाला भी, वोट करने वाला भी, और जो वोट को जो इलेक्शन कमीशन का जो स्टाफ है उसको भी, तो बड़ी सिंपल टेक्नोलॉजी है। दूसरी बात ये है कि आमतौर पे ये कहा जाता है कि जी हैक हो जाती है, ये हो जाता हो, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। हैक इसलिए नहीं होती क्योंकि ये बिल्कुल स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट है, इक्विपमेंट है जिसमें कि कोई इसकी न तो इंटरनेट से कनेक्शन है, न वाईफाई है, न कुछ भी नहीं। फिर क्या होगा? वोट देंगे, फिर पर्ची निकलेगी बीच जी में बिल्कुल। देखिए ना इसका सिस्टम। और तीसरी आखिरी बात जो है, जो इसमें 3 फीचर्स हैं, तो ये जो आखिरी चीज़ है वो ये है कि ड्यूरिंग द पोलिंग एंड आफ्टर द पोलिंग कोई रिगिंग का इम्कान नहीं है, और वोट जो ज़ाया होते हैं वो 0 होंगे, जो कि आम तौर पे तकरीबन 17-18 लाख वोट, 3% ऑफ द वोट्स कास्ट, वो जो है ना गलती की वजह से स्टैम्प इधर कर दिया, ये कर दिया, निशान लगा दिया, वो मुख्तलिफ वजूहात, वो एक अलग कंट्रोवर्सी होती थी। बिकॉज रिकाउंटिंग एक और कंट्रोवर्सी होती थी। इन सब को ये एड्रेस करता है। तो उस लिहाज से ये है कि जब आप 3 इसके यूनिट्स हैं, एक यूनिट है जिससे कि इलेक्शन कमीशन के प्रिजाइडिंग ऑफिसर इसको मॉनिटर करेंगे कि जो भी वो वेरिफिकेशन होने के बाद आएंगे वो इलेक्शन का प्रेस करेंगे, दिखाएंगे सारे नुमाइंदों को कि इस वक्त इसमें 0 वोट है, साथ में डब्बा भी पड़ा होगा जहाँ पे कि वो होंगे। उसके बाद जब वो मशीन को ऑन करेंगे तो जो पैनल है जिसमें कि कैंडिडेट्स के नाम लिखे हुए हैं बड़े वाज़ेह और उनके इंतखाबी निशान के साथ, वो उनको प्रेस करेगा और स्ट्रेट अवे एक रिसीट निकल आएगी, नहीं बैलेट पेपर निकल आएगा। और वो बैलेट पेपर वो डब्बे में डाल देंगे। तो होगा क्या कि जब ये वोटिंग खत्म हो जाएगी तो जो वोट्स कास्ट हुए हैं वो उधर उस पर उसका नंबर होगा, एक कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट होगी कि इतने वोट कास्ट हुए हैं, फिर कैंडिडेट वाइज उसकी वो होगी, और फिर एक वो जो फॉर्म 45 है उसका पूरा कंसोलिडेटेड उस पोलिंग स्टेशन का आपको रिजल्ट मिल जाएगा। एंड दिस प्रोसेस विल टेक, ये जो वो है तकरीबन 2 मिनट से 3 मिनट लेंगे। वोट डालने में ना, काउंटिंग में तो फिर भी टाइम लगेगा ना, काउंटिंग तो नहीं, बड़ी तादाद में अगर देखें, अगर जहाँ पे 1.5-2 लाख वोट डल रहा है, टाइम तो वहाँ पर लगेगा ना। देखिए पहले तो ये कि एक पोलिंग बूथ पे 2-3 लाख वोट नहीं डलते, नहीं बड़े शहरों में पोलिंग बूथ पे, ठीक है जी। और दूसरा ये है कि जब उधर न शो कर रहे हो कि जी उधर 100 वोट है, मशीन शो कर रही है कि उधर 100 वोट है, ठीक है, इधर भी जो है तो वो जो एक्चुअल बैलेट पेपर्स होंगे वो भी 100 होंगे। और दूसरा ये कहना कि जब वो प्रेस करेगा तो जो उसको जो बैलेट पेपर मिलेगा उस पर प्रिंटेड होगा कि जी ये वोट बल्ले को मिला है, ये जुबैर साहब को मिला है, ये शिबली को मिला है, तो वो देख सकेगा, उसको रिकन्फर्म करेगा कि जी जो जिस कैंडिडेट को मैंने प्रेस किया था वही वोट है, वो करके उधर डालेगा। सो गिनती का मसला भी नहीं होगा,
آپ کی ویریفیکیشن جس طرح کوئی سافٹ ویئر ہیک نہیں ہے, کوئی انٹرنیٹ کا پرابلم نہیں ہے, کوئی آپریٹنگ سسٹم نہیں ہے, کوئی آپریٹنگ سسٹم نہیں ہے. یہ زبیر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. زبیر صاحب اس میں بگ بھی نہیں ہو سکتا. یہ ون ڈے کو تو آپ دیکھ ہی لیں گے, لیکن جو ڈسکرپشن اس وقت شبلی صاحب نے دی, آپ کا یہی کنسرن تھا یہ ڈیٹا جو ہے یہ کہاں جائے گا, یہ کیسے مینیج ہوگا, یہ کیسے ہینڈل ہوگا, سافٹ ویئر گلچ تو نہیں آ جائے گا, سافٹ ویئر بیک تو نہیں جائے گا, یہ ابھی تک میجر کنسرنز ہے. تو جو انہوں نے ابھی ایکسپلینیشن دی ہے یہ ایڈریس کرتے ہیں آپ کے ان ایشوز کو جو آپ کے خیال میں ہوتے ہیں؟ میں 27 سال دنیا کی سب سے بڑی ٹیکنالوجی کمپنی میں کام کیا ہے, آئی بی ایم میں. اگر ہمارا کوئی ٹاپ ایگزیکٹو جا کے یہ کسی جگہ پریزنٹیشن کرتے نا تو اس کو دھکے دے کے باہر نکال دیتے کہ جی یوں بٹن دبائیں گے اور یہاں سے یہ آ جائے گا. بھائی آپ کو انشور کرنا ہے کہ انٹیگریٹی, اٹ از جسٹ لائک ماریا کہ آپ بینک میں جاتی ہیں اور آپ کو بینکر یہ کہتا ہے کہ آپ یہاں پیسے اس میں ڈال دیں مشین میں اور کاؤنٹ ہو جائیں گے. کیا آپ 10 سوال نہیں کریں گی کہ بھائی مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ میری انٹیگریٹی ہے پیسوں کی کریڈٹ ہونے کی یا نہیں ہونے کی, اور کیا کوئی اور غلط استعمال میرے اکاؤنٹ میں کر سکتا ہے یا نہیں کرتا. بیسک بنیادی کوسچنز ہوتے ہیں. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم. اینی مشین دیٹ یو انٹروڈیوس, اینی مشین, اس کے پیچھے ہاؤ ڈز دا سسٹم آپریٹ ٹو انشور اس کی انٹیگریٹی کیا ہے. اب یہ جس طرح اس میں جو ایک بنیادی, سب سے پہلے تو ہمارا جو کنسرن ہے اس کے بارے میں وہ یہ ہے کہ انہوں نے جو بنیادی فرائض تھے جو الیکشن کمیشن کے پاس تھے, جو کہ انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اس سے اٹھا کے دے دیے انہوں نے نادرا کو. اچھا, سب سے پہلے تو بنیادی چیز پرابلم ہمیں یہ ہے اچھا کہ بھائی یہ اٹ ہیز ٹو بی آپریٹڈ ایکسکلوسیولی. نادرا کا جو ڈیٹا بیس ہے وہ کیسے استعمال کرنا ہے, جیسے پہلے استعمال کرتے تھے, آئی ڈی کارڈز تو نادرا ہی ایشو کرتا تھا نا, اسی کے بیسس پر جا کے میں اور آپ ووٹ ڈالتے تھے, اسی کے بیسس پر ریکارڈز مینٹین ہوتا تھا. تو آپ الیکشن کمیشن سے کیوں لے رہے ہیں, ایک ماتحت ادارے کو دے رہے ہیں جو حکومت کا ماتحت. لیکن اس مشین پہ کیا اعتراض ہے, کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں اس پہ تو سافٹ ویئر ہوگا ہی نہیں, آپریٹنگ سسٹم ہی نہیں ہے اس پہ, یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا نہ کوئی انٹرنیٹ. بھائی کیا مذاق ہے. اچھا سافٹ ویئر نہیں ہوگا, ایک شخص بیٹھا ہے, ابھی یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جعلی ووٹ نہیں ڈال سکتا. شبلی فراز نے کسی کا کہہ دیا جس کا بھی ایکس وائی زی کا کہ بلے کو ڈالنے, وہ ٹھک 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 ڈال رہے ہیں. اب کیسے ہوگا کہ جب محمد زبیر وہاں پہنچے کہ میرا ووٹ کہاں ہے تو وہ کہہ جی آپ کا ڈل چکا ہے. تو جب تک وہ سارے سوالوں کے جواب نہیں دیں گے اور سیٹسفائی نہیں کریں گے, تو سر وہ پیر کو رکھ رہے ہیں آپ لوگوں کے سامنے, سر آپ اس میں سے نکال لیجیے گا. چاہے وہ انٹرنیٹ کے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں, شبلی فراز صاحب کل تھے نہیں, کل سینٹ کی کمیٹی میں یہ 3 یا 4 گھنٹے تک ڈسکس ہوا تھا, اور اس میں سب سے انٹرسٹنگ بات آپ دیکھیں کہ چیئرمین صاحب جو ہیں سینٹ کے, ان سے جب یہ کہا گیا کہ ہمیں نادرا کے ریپرزینٹیٹیو کو بلا کے پوچھنے تھے, ہمیں الیکشن کمیشن کے ریپرزینٹیٹیو کو بلا کے پوچھنے تھے, ان سے انڈیپینڈنٹ ٹرائل لینے تھے, تو انہوں نے منع کر دیا. اچھا, اب ووٹنگ کا پورا پاکستان کا جو فیوچر ہے پولیٹکس کا دار و مدار جو ہے وہ نادرا کے پاس ہے, اور نادرا والوں کو نہیں بلا کے سوال یہ پوچھنے دیں شبلی صاحب جنہوں نے کل کی بات ہے, اعتراضات اٹھائے ہیں, کل سینٹ کی کمیٹی میں ہوا ہے. ٹھیک ہے, جو اعتراضات اٹھائے ہیں انہوں نے وہ ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں, تو کہ اختیارات جو ہے آپ نے ادھر سے اٹھا کے کسی اور کو دے دیے, لیکن اس مشین کے حوالے سے کنسرنز ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا جو ووٹ ہے وہ ہم ڈال رہے ہیں وہ صحیح ڈل رہا ہے, اس میں کوئی ڈبلنگ نہیں ہو رہی, یا یہ ضائع نہیں ہو رہا, یا وہاں پہ کوئی ہینکی پینکی نہیں ہو رہی, یہ سب انشور کرنا ہے, اور اتنے بڑے اسکیل پہ پورے پاکستان میں. پہلی بات تو یہ کہ یہ اچھی بات ہے کہ زبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ایک دنیا کی بڑی ٹیکنالوجی کمپنی کے ساتھ, جو ان کے وقت میں بڑی تھی, اب نہیں ہے بڑی, وہ آئی بی ایم تھی, نمبر 3 ہوگی, ٹھیک ہے, اس وقت نمبر 1 نہیں ہوگی, اس وقت تھی بڑی کمپنی تھی بھائی, ٹھیک ہے بڑی تھی. زبیر صاحب کہہ رہے ہیں میں نہیں ہوں تو نیچے آ گیا, نیچے آ گئی ہے بالکل. دیکھیں الیکٹورل ریفارمز کے 3 کمپوننٹس ہیں, الیکٹورل ریفارمز کے 3 کمپوننٹس ہیں. ایک کمپوننٹ کیا ہے کہ جو الیکٹورل لاز ہیں وہ ایک ہے, دوسرا ہے آئی ووٹنگ, جس کا کہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جی نادرا سے الیکشن کمیشن سے نادرا کو چلا گیا وغیرہ وغیرہ, جو کہ درست نہیں ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین. سو دے آر 3 کمپوننٹس. یہ ہو گیا الیکٹورل ریفارمز, اس پہ کام ہو رہا ہے, وہ ظاہر ہے اپوزیشن کے ساتھ مل کے نیگوشیشن جو بھی ہے وہ اس پہ وہ ہوگا. لیکن جو بات طے ہے وہ یہ ہے کہ جو الیکٹرانک ووٹنگ ہے مشین ہے اور جو آئی ووٹنگ ہے اس پہ
کوئی کمپرومائز نہیں اسی سے ہوگا الیکشن ہماری ہوگا. کامنٹ. اب اسی پہ بالکل. ہوگا الیکشن. اچھا اب آتے ہیں مشین پہ کہ جو انہوں نے اعتراض کیے. پہلی بات تو یہ کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی ان کا ووٹ 2 دفعہ یا ان کا ووٹ آئے ہیں ان کا ووٹ کسی نے ڈال دیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو کرنٹ سسٹم ہے اس میں یہ ہوتا نہیں ہے, لیکن یہ اسی کو ہم ایڈریس کریں گے کہ یہ ہوگا نہیں, کیونکہ جب الیکشن کی جو ویریفیکیشن ہوگی, جو ووٹ ڈالنے کے لیے آئے گا اس کی ویریفیکیشن ہوگی کہ ماریا آئی ہیں, اپنا آئی ڈی کارڈ دکھائے, اس پرٹیکولر اس میں جو لسٹ ہے وہ ٹک ہوا ہے, وہ آئی ہیں, الیکٹورل پریزائڈنگ آفیسر کے سامنے پیش ہوئی ہیں, ان کو گرین سگنل دیا گیا کہ آپ جا کے ووٹ کریں, وہ پریس کریں گی, ان کو جو ہے تو ووٹ نکل آئے گا اور اسے پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کس کو ووٹ دیا ہے, اور وہی ووٹ لے کے وہ وہاں پہ ڈال دیں گی. دوسری بات میری یہ دیکھیں, میری ریکویسٹ ہے, سوالات ہوں گے, ہونے بھی چاہیے, اچھی بات ہے, ان ہیلدی کا بات ہے, بالکل اچھی ہیلدی بات ڈیبیٹ ہے, ہونی چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا زیادہ کرٹیسائز کیا جائے لیکن ود اے گڈ اسپرٹ. یہ نہیں ہے کہ جی نہیں ہم دیکھے بغیر, جس طرح ان کے کئی لیڈرز ہیں, زبیر صاحب تو پھر بھی ریزنیبل آدمی ہیں, ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں, یہ جتنے بھی ہیں بغیر دیکھے ہوئے کہ نہیں جی ہم تو وہ نہیں ہے, اس میں تو یہ ہو جائے گا, اس میں تو وہ ہو جائے گا, کوئی کہتا ہے ہیک ہو جائے گا, کوئی کہتا ہے اس میں کیا ہو جائے گا. یہ مقصد یہ ہے کہ ہم اس کا روڈ شو کریں گے, ہم ہر طرف لے جائیں گے, ہم پارلیمنٹ لے جائیں گے, ہم پولیٹیکل پارٹیز کے جو لیڈرز ہیں وہ ان کو ہم دکھائیں گے, اپنے کنسلٹنسی یہ رکھیں, ٹیکنیکل سائڈ پہ اس کو انالائز کریں, لیکن ود اے اسپرٹ کہ جی اگر سارے ان کے جو کوشچنز ہیں وہ ان کے جوابات مل جائیں, کیونکہ یہ مشین اس لحاظ سے اتنی کمپلیکیٹڈ. یہ ایک سوال جو پوچھنا ہے نا زبیر صاحب, آن پرنسپل پی ایم ایل این کیا سمجھتی ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین, اس آئیڈیا پہ آپ اگری کرتے ہیں کہ اس کے ذریعے چاہے اس کو ریفارم کریں, وہ بار بار اس کو ری ڈیزائن کریں, بات کریں, اعتراضات کو ایشو کو ایڈریس کریں, الیکٹرانک ووٹنگ مشین آپ کے نزدیک کیا اٹس دا وے فارورڈ, یہ سولوشن ہے؟ It's not the way forward. Let me be very clear. کیونکہ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ڈسکس کرنا, ڈیبیٹ کرنا ضروری ہے, تو دنیا کی ایگزامپلس بھی اٹھا کے دیکھ لیں. موسٹ آف ویسٹرن یورپ انکلوڈنگ فرانس فار ایگزامپل ہیز ریجیکٹڈ اٹ, موسٹ آف فار ایسٹ ہیز ریجیکٹڈ اٹ. جی, بیکاز پوائنٹ یہ ہے کہ جب تک مارکیٹ اسپرٹ نہیں ہوگی, اگر وہ ڈسکا کی طرح اٹھا کے ڈبے بھاگنے والی اسپرٹ ہوگی, جس کا آج تک جو دیکھیں نا, ایک حکومت ہے اس کی نیت اس سے پتہ چلتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ آپ ڈسکا میں جو ہوا تھا اس کی انکوائری کیوں نہیں بتاتے ہیں, کہ آئی جی نے کیوں نہیں ریسپونڈ کیا تھا, وہ کون تھے 20 پریسائڈنگ الیکشن کمیشن نے آفیسر, سب وہ کیا, پیرل سسٹم. کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سن تو لینا, آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ہم جواب بھی نہیں دیں گے کہ کیا ہوا تھا. ہم تو کہہ رہے ہیں نا, آپ بتا دیں نا کہ کیا ہوا تھا. It was important enough because الیکشن کمیشن نے وہ کینسل کیا وہ الیکشن جو ہوا تھا, اور وہ 20 لوگ موجود تھے جنہوں نے وہ جو صبح کو ایک ساتھ کار میں اور 3 کاروں میں آئے تھے اور ڈیلیور ہوئے تھے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, پہلی بات یہ کہ جو بھی الیکشن ہوگا, چاہے وہ امریکہ میں ہو, اگر ٹرمپ صاحب نے نہیں ماننا تھا تو انہوں نے کانگریس پر اٹیک بھی کروا دیا تھا, اسی وجہ سے یہ ہوا, ورنہ انہوں نے تو نہیں ماننا. لیکن زبیر صاحب تھوڑا سا مجھے فیکچولی یہاں پہ ایڈ کرنے دیں. 2010 میں الیکشن کمیشن کی جو سفارشات ہیں وہاں پہ بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی بات کی گئی. 2017 میں تو لا بنا تھا. 2021 میں جو الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں لا بنا تھا الیکٹورل ریفارمز میں, یہ تھا. 2021 میں الیکشن کمیشن پھر سپریم کورٹ کی ڈیسیژن وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہ 2010 نہیں سر, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ نو سر, یہ میں کہہ رہی ہوں اس کا مطلب کہ پولیٹیکل ول اس وقت تھی. میں یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہوں کہ 2017 میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے پائلٹ پروجیکٹ کے انعقاد کی شک شامل کی گئی تھی الیکشن ایکٹ میں. سب سے بڑا میرا مسئلہ جو ہے نا اس حکومت کے حوالے سے, اور اس حکومت کے حوالے سے نہیں, جنرلی پاکستان کی بیوروکریسی اور پاکستان کے پولیٹیکل کلاس کے حوالے سے, خاص طور پر جو اس وقت حکومت وقت ہے, اتنی انکمپٹنٹ حکومت کے ہاتھ میں ہم اتنا بڑا پاکستان کا فیوچر نہیں دے سکتے. کہ جس کو یہ آج تک 3-4 مہینے 5 مہینے ہو چکے ہیں, میں روز کہتا ہوں کہ آپ ایک پریزنٹیشن کیوں نہیں کرتے, پریزنٹیشن جس میں آپ سیٹسفائی تو کریں نا. پہلے آپ پرائم منسٹر کو دکھاتے, پہلے فواد چودھری صاحب دکھاتے تھے, اب یہ جا کے دکھا دیتے. پرائم منسٹر کو کیا پتا, وہ کہہ رہے ہیں ہم پارلیمنٹ میں رکھنے لگے ہیں. میرے پاس بالکل آخری 1 منٹ ہے سر, اس کو کنکلوڈ کر دیں. یہ کب رکھیں گے دیکھیں, پہلی بات سر, کیونکہ اگلے ہفتے بھی ہم نے یہ ڈسکس کرنا ہے, اگلے ہفتے بھی ہم انشاءاللہ یہ ڈسکس کریں گے. اس پہ ہم اس پہ لاسٹ مشین بنی تھی وہ 2014 میں بنی تھی جی. اس میں جب مجھے پرائم منسٹر صاحب نے وزیر بنایا تو انہوں نے مجھے پہلا ٹاسک دیا ہے کہ شبلی یہ مشین بنانی ہے فرام جو کہ جتنی بھی الیکشن کمیشن کی جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں وہ اس کو یہ فلفل کرتی ہے. وہ جو 2014 والی مشین تھی 2014 میں بنی ہے مشین, اور اب یہ بنی ہے پچھلے 3 مہینوں میں. دکھا بھی دیں گے ہمارے پاس, اور وہ ہم دکھائیں گے, ہم سب کو دکھائیں گے. جی سر بتا دیں, پھر میں نے اس کو وائنڈ اپ کرنا. جی دیکھیں, جب آپ
جب آپ ٹیکنالوجی پر ڈیپینڈ کرتے ہیں نا تو اس کی انٹیگریٹی اور اس کی ڈیپینڈنس 100% سے زیادہ ہونی چاہیے. اور میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں RTS سسٹم کا. RTS سسٹم کے تھرو الیکشن کے ریزلٹس آنے تھے, اس شام کو 1.5-2 گھنٹے کے بعد وہ بیٹھ گیا یا بٹھا دیا گیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ آج تک اس حکومت نے جو اس بیسس پر ہنگامہ کرتی رہی تھی, دھرنا دیا تھا کہ جی دھاندلی کے خلاف, اس نے آج تک یہ کوشش نہیں کی کہ وہ ہوا کیا تھا. مجھے اس بحث کو سمیٹنے دیں. دیکھیں آپ نے زبیر صاحب مشین آپ دیکھیں, پہلے آپ مشین دیکھیں, تسلی کریں, اپنی ڈسکس کریں ٹیکنیکل. اور آپ تو IBM کے کرتے دھرتے تھے, آپ کو تو زیادہ اس میں سمجھنا چاہیے. اس ہفتے آپ لوگ یہ مشین ذرا دیکھیں, اس کے بعد اگلے ہفتے انشاءاللہ اس ڈیبیٹ کو آگے ہم چلائیں گے, کیونکہ اہم معاملہ ہے. الیکشن کنٹروورشل نہیں ہونا چاہیے اور ہر کسی کے لیے قابل قبول ہونا چاہیے. بریک سے واپس آئیں گے. افغانستان کے معاملے پہ پاکستان کو اہم میٹنگز میں مدعو نہیں کیا جاتا, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام کے سلسلے میں بات کریں گے افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے. اقوام متحدہ میں جو بحث ہوئی ہے اس پہ پاکستان کے دفتر خارجہ کا رد عمل آیا ہے. پاکستان کا کہنا ہے کہ ہم نے اس بحث کا بغور مشاہدہ کیا ہے. افغانستان کے قریب ترین ہمسائے کے طور پر پاکستان کو اس بحث میں مدعو ہونے سے روکنا افسوسناک ہے. عالمی برادری افغان امن عمل میں پاکستان کے کردار کا اعتراف کر چکی ہے. صدارتی جو سلامتی کونسل نے اجلاس میں پاکستان کو اپنا نقطہ نظر اور تجاویز پیش کرنے سے روکا ہے, اور سلامتی کونسل کا جو پلیٹ فارم ہے وہ پاکستان مخالف بیانیاں پھیلانے کے لیے استعمال ہونے دیا گیا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے منیر اکرم صاحب, مستقل مندوب ہے اقوام متحدہ میں. بہت شکریہ منیر صاحب, آپ کا میں دیکھ بھی رہی تھی, آپ نے گفتگو بھی کی ہے اس حوالے سے. کیا وجہ ہے, کیا کیونکہ آپ ادھر موجود بھی ہیں, پاکستان نیبر ہے اور پھر ہم سے ایکسپیکٹ کیا جائے گا کہ خدا نہ خواستہ اگر وہاں سے اسپل اوور ہوگا تو اس میں ہم اپنا کردار بھی ادا کریں, لیکن اس اہم بحث میں حصہ بھی نہیں بننے دینا, یہ اس کے پیچھے کوئی کیا منطق ہے؟ ویسے تو کوئی منطق نظر نہیں آ رہی, لیکن کیا سوچ ہے اس کے پیچھے؟ نہیں جی, اس میں تو بہت صاف ہے کہ یہ ہندوستان نے روکا ہے. سیکیورٹی کونسل میں انوائٹ کرنے کے لیے کنسنسس کی ضرورت ہوتی ہے, تو جو ایک ملک بھی روک سکتا ہے اس کو, تو ہندوستان نے اس کو روکا ہے. پہلے ہمیں بتایا گیا کہ آپ آ جائیں سیکریٹریٹ میں, پھر اس کے بعد میں بتایا کہ وہ انڈین پریزیڈنسی ہے سیکیورٹی کونسل کی, تو انہوں نے روکا ہے. ہم بھی جانتے تھے کہ یہ شاید روکیں گے ہمیں, تو ہم نے ان کو ایکسپوز کرنا تھا اور ان کو ایکسپوز کیا ہے کہ یہ بڑا ملک ہے, اپنے آپ کو پرماننٹ ممبرشپ کے لیے کھڑا کر دیا ہے, پر یہ بڑا ملک ہے مگر چھوٹا دل ہے اور بہت ایکسٹریمسٹ دماغ ہے. تو ان کو ہم نے ایکسپوز کرنا تھا, ہم نے ایکسپوز کیا ہے. جہاں تک کہ بحث ہوئی ہے, اس کا پلان صرف افغانستان ایک ہی ملک ہے جس نے ہمارے خلاف بولا ہے, دوسرا کس نے ہمارا نام نہیں لیا. صحیح, لیکن دیکھیں نا, یہ ایک چیپ پولیٹیکل شارٹس ہوتے ہیں کہ بھئی آپ کسی کو میٹنگ میں آنے دیں نہ آنے دیں, بحث میں شریک ہونے دیں یا نہ ہونے دیں, لیکن اس سب سے جو بیونڈ, اس سے تو بڑا مسئلہ اس وقت امریکہ کی فوج کا انخلاء ہے نا, وہ ان تمام چھوٹی پیٹی سیاستوں سے اونچی بات ہے. اس اہم بحث میں پاکستان کے اوپر بہت زیادہ افیکٹ آئے گا, تو اگر یہاں پہ میں مدعو نہیں کیا جا رہا تو اس کے افیکٹ کیا ہوں گے آگے جا کے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آگے بھی یہ اسی طریقے سے روکا جائے گا مختلف پلیٹ فارمز پہ؟ جی دیکھیں, جب تک کہ ہندوستان سلامتی کونسل پہ بیٹھا ہوا ہے اور اس مہینے تو ان کی صدارت ہے, تو اس مہینے تو ہم نے کوئی توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ وہ ہمارے ساتھ کوئی فیئر پلے کریں گے. اور انہوں نے ہمیں ہماری آواز کو ایک طرف کرنا ہے, وہ ان کا آبجیکٹو ہے, نیشنل آبجیکٹو ہے, اور وہ سلامتی کونسل کی پریزیڈنسی جب صدارت ان کی ہوتی ہے تو ان کے پاس اختیار ہوتا ہے اس کو ہمیں روکنے کے لیے. تو اس کو ہم نے سرکمنٹ کیا ہے. میں نے پریس کانفرنس کر دی, میں نے جو ہماری پوزیشن ہے وہ آفیشیل ڈاکیومنٹ کے تحت ہم نے سرکولیٹ کر دی ہے, تو وہ سیکیورٹی کونسل کے ریکارڈ پہ تو ہماری پوزیشن آ جائے گی. صرف اس نے بولنے نہیں دیا تو وہ ٹھیک ہے, ایران کو بھی نہیں بولنے دیا, ہمیں بھی نہیں بولنے دیا, پر اس سے ہندوستان کی جو پارشیلٹی ہے اور جو پاکستان کے خلاف جو اینیمس ہے وہ ایکسپوز ہوا ہے. اور وہ ہمارا مطلب تھا کہ ان کو ایکسپوز کیا جائے کہ یہ کوئی اپنے آپ کو پرماننٹ ممبر بنانا چاہتے ہیں, پر ان کے پاس ان کی کوالیفیکیشنز نہیں ہے پرماننٹ ممبر بننے کی, کیونکہ یہ تو ایک شیطان ملک
हाँ। जो पाकिस्तान के खिलाफ, पूरे खित्ते के खिलाफ इनकी पॉलिसी जारी है। टेररिज्म स्पॉन्सरशिप करते हैं, एग्रेशन करते हैं, थ्रेट्स करते हैं, लोगों को कश्मीर में उनको प्रेस कर रहे हैं। तो ये सब चीजें हमने एक्सपोज करनी है। अफगानिस्तान के इशू पे ये पूरे खित्ते का प्रॉब्लम है, जिसमें पाकिस्तान भी है, भारत भी है। इसका अगर एक एमिकेबल या जिसे कहते हैं सीमिंगली एक अगर बेहतर रिजल्ट आएगा तो उससे पूरे खित्ते की जो सलामती है उसका दारोमदार है। सो अगर इस तरह के मुल्क के लिए सलामती काउंसिल में इस किस्म की पोजीशन पे आ जाना, ये एक जी देखिए इसमें बात ये है कि हिंदुस्तान तो सुलह नहीं चाहता है। हिंदुस्तान तो अफगानिस्तान में सिविल वॉर कंटिन्यू करवाना चाहता है। वो वहाँ काबुल की फौजों को वो हथियार भेज रहे हैं, वो इनकरेज कर रहे हैं कि एरियल बम्बार्डमेंट होनी चाहिए, तालिबान के साथ सुलह ना करें, इनको दबाएं, आप मारपीट करें। इनकी तो इंटरेस्ट नहीं है इसमें पीस में। तो इसीलिए जो हमारा ट्रोइका प्लस है, यूनाइटेड स्टेट्स, रशिया, चाइना, उसमें सिर्फ पाकिस्तान को बुलाया गया। ठीक है। तो उसमें हिंदुस्तान नहीं है। और जो सही किस्म की जो निगोशिएशंस हो रही हैं, जो में सपोर्ट करने वाले हैं, वो ये 4 मुल्क हैं। ठीक है। तो उसमें तो हम बिल्कुल मौजूद हैं, हमारा रोल अहम है। सलामती काउंसिल तो ये अफगानिस्तान और हिंदुस्तान ने आपस में मिलकर इस सेशन को बुलाया था अपनी स्टोरी बनाने के लिए। उसको हमने एक्सपोज किया। बहुत शुक्रिया मुनीर अकरम साहब, मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा, हमारे साथ फोन पे मौजूद थे। जब वापस जाएंगे, जब आएंगे लौटेंगे तो हमारे साथ डॉक्टर रमेश कुमार होंगे। जो मंदिर पे जो हमला हुआ उसका सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया, उसके बाद इंतजामिया हरकत में इस वक्त है। उनसे पूछेंगे कि क्या पाकिस्तान में जो हिंदू मौजूद हैं वो इस पे क्या राय रखते हैं और मजीद क्या चाहते हैं रियासत से। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गुज़िश्ता हफ्ते अफसोसनाक वाक़या हुआ रहीम यार खान का इलाका भूंग शरीफ है, जिसमें 23 जुलाई को एक 8 साला बच्चे पर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगा था। फिर पुलिस ने जो इन्वेस्टिगेशन की, पता चला कि 24 तारीख को 8 साला बच्चे के खिलाफ 295A के तहत मुकदमा दर्ज किया गया, बच्चे को गिरफ्तार किया गया। चूँकि बच्चा नाबालिग था इसलिए उसको सख्त सज़ा दी नहीं जाती थी, उसको फिर ज़मानत पर रिहाई कर दी गई। लेकिन मामला यहीं ख़त्म नहीं हुआ। 4 अगस्त को इलाके के तकरीबन 100 अफराद ने रद्द-ए-अमल में भूंग शहर में हड़ताल का ऐलान किया और शाम को रोड जो थी उसको ब्लॉक कर दिया। इंतज़ामिया की जानिब से मुज़ाकरात में नाकामी के बाद कुछ मुश्तिल अफराद ने मंदिर का रुख किया और वहाँ तोड़ फोड़ की, जिसके बाद उनके घरों की जानिब भी जाने की कोशिश की गई, मगर इस दौरान पुलिस की इजाफा नफरी और रेंजर्स तलब कर ली गई थी। सूरत हाल कंट्रोल में आ गई थी। पुलिस ने 100 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, 50 अफराद गिरफ्तार भी हो चुके हैं। 5 अगस्त को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने मंदिर पे हमले का अज खुद नोटिस लिया। अब जो अज खुद नोटिस था, इसमें जो कार्रवाई हुई है उसका अहवाल आपको बताते हैं। 6 अगस्त को दौरान समात चीफ जस्टिस ने मंदिर पे हमले को पुलिस की नाकामी करार देते हुए IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब की सरजनिश की। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब के जो रिमार्क्स हैं वो कहते हैं कि मंदिर पर हमला हुआ, इंतजामी और पुलिस क्या कर रही थी। अगर कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और DPO काम नहीं कर सकते तो उन्हें ओहदे से फारिग कर दें। 8 साल के बच्चे की वजह से ये सारा वाकया हुआ। 8 साल के बच्चे को मजहब का क्या पता। बच्चे को गिरफ्तार करने वाले SHO को बरतरफ करें। ब्यूरोक्रेसी सिर्फ तनख्वाहें और मराहत ले रही है, काबिल अफसरान होते तो अब तक मसला हल हो चुका होता। इंतजामिया को फारिग करें, वो सिर्फ जिंदगी इंजॉय कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि अकलियतों को तहफ्फुज़ का एहसास होना चाहिए। मंदिर गिरा दिया, सोचें हिंदू बरादरी के दिल पर क्या गुजरी होगी। सोचें मस्जिद गिरा दी जाती तो मुसलमानों का क्या रद्द अमल होता। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने मंदिर पर हमला करने वाले मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी और मंदिर की तामीर और मुरम्मत के अखराजात मुल्जिमान से लेने के अहकामात जारी किए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर रमेश कुमार, सरबराह पाकिस्तान हिंदू काउंसिल। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। मामला बड़ा सेंसिटिव था, सुप्रीम कोर्ट में इसका नोटिस लिया गया और इंतज़ामिया को जो बड़ी सख्त तनबीह भी की गई है। अभी तक जो कार्रवाई हो रही है, जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है इंतज़ामिया पुलिस की जानिब से, आप लोग उससे मुतमिन हैं, उस कार्रवाई से और उस पेशरफ्त से? मारिया शुक्रिया। इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हमेशा ARY ने जो उस वक्त भी कवरेज दी और आज भी इस टॉपिक को उठाया
देखिए पहली चीज़ तो ये कि ये वाक़यात होने नहीं चाहिए, हमें उसके लिए रोकथाम के लिए जो कोशिश करनी चाहिए उसके लिए हमें प्रिवेंटिव मेजर्स तो ज़रूर लेने चाहिए, मगर साथ में जब ऐसे वाक़यात हो तो उनको एक एग्जाम्पल के तौर पर लेके जाए कि उनको ऐसी सज़ा दी जाए कि आइंदा ये वाक़यात नहीं हो। तो पाकिस्तान की रियासत स्पेशली चीफ़ जस्टिस और प्राइम मिनिस्टर साहब, चीफ़ जस्टिस ने जिस तरीके से माजी में टेरी के मंदिर के ऊपर लिया एक्शन और आज इसके ऊपर जो एक्शन लिया, मैं समझता हूँ कम्युनिटी ने जो है वो बहुत इस चीज़ को सराहा है। आज हमारी पाकिस्तान हिंदू काउंसिल की एग्जीक्यूटिव बॉडी का इजलास हुआ था और उस इजलास में स्पेशल प्रेस रिलीज भी इशू किया गया कि हिंदू बरादरी स्पेशल माइनॉरिटी कम्युनिटी पूरी हैप्पी है कि पाकिस्तान की रियासत आईन पाकिस्तान के तहत जो हमारे हकूक हैं और उस हकूक की जो है वो पायदारी के लिए जिस तरीके से एक्शन लिया है और जिस तरीके से इंतजामिया हरकत में आई है, मैं समझता हूँ एप्रिशिएबल बात है। अब आता हूँ मैं आपके क्वेश्चन के ऊपर कि कितना काम हुआ है। देखें सारी चीज़ें वीडियोस के अंदर थी, 40 के करीब 40 से 50 बंदे गिरफ्तार हो चुके हैं। एक दो जो सोशल मीडिया के ऊपर जिन्होंने ये हरकत की थी उसको भी गिरफ्त में लाने के लिए कोशिश की जा रही है। मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस साहब की सबसे बड़ी जो होशियार ये है कि उन्होंने एक हफ्ते का टाइम दिया कि हफ्ते के अंदर पूरा केस समझ में आ जाएगा कि हफ्ते के अंदर इंतजामिया ने क्या काम किया। अगर पीछे नाइली हो गई, मिसमैनेजमेंट हो गई, तो उसके बाद क्या उन्होंने एक तो मंदिर की फौरी बहाली का काम जो है शुरू हो गया है, गिरफ्तारियां होना शुरू हो गई है। मैं समझता हूं वाकई की जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है, मगर उसके बाद जो रियासती एक्शन हुआ है, असेंबली की जो करारदाद मजम्मत आई है और प्राइम मिनिस्टर जिस तरीके से फॉलो करा है, तो ये कभी भी ये क्रिमिनल जो है बिल्कुल डॉक्टर साहब और बाहर नहीं बच नहीं सकेंगे। अच्छी जो इसमें अच्छी क्या कहें, इसमें जो हौसला अफजा बात है वो ये है कि क्रॉस द बोर्ड हर सियासी जमात ने, हर इंडिविजुअल ने जो इस मुल्क के अंदर एक आवाज़ रखता है उसने इस वाक़े की ना सिर्फ मजम्मत की बल्कि इसमें स्पीडी ट्रायल और स्पीडी जस्टिस का मुतालबा भी किया है। ये खुदा ना करे कि दोबारा ये वाक़या हो, माजी में हुए हैं ऐसे वाक़यात, अभी भी ये है। सिर्फ मैं आपसे जानना ये चाहती हूँ आप लोगों की तजावीज़ क्या हैं, आप लोगों की सिफारिशात क्या हैं, या आप क्या चाहते हैं मुस्तकबिल में ताकि ऐसे वाक़यात की ए हौसला शिकनी हो, दूसरा प्रिएम्प्टिव मेजर्स आप लोग क्या सजेस्ट करते हैं? मरिया बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। मैं इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर सीनियर पार्लियामेंटेरियन हूँ। 2002 से लेके मुशर्रफ से लेके मैंने काम किया है और स्पेशली एज ए पैटर्न इन चीफ पाकिस्तान हिंदू काउंसिल मैंने बहुत काम किया। 2014 का 9 फरवरी 2014 का दिन मुझे याद है जब चीफ जस्टिस तसदुक हुसैन जिलानी साहब ने मुझे बुलाया जब पेशावर चर्च ब्लास्ट हुआ। मुझे कहा कि मैं माइनॉरिटीज़ के लिए कुछ करना चाहता हूँ, ये बार बार वाक़यात क्यों होते हैं कभी, क्योंकि अभी भी साल 1.5 साल के अंदर 7-8 वाक़यात जो है ना मंदिर और गिरजाघरों के हो चुके हैं। ये बार बार वाक़यात। मैंने उस वक्त कोई 16 हियरिंग मेरी हुई थी और 19 जून 2014 की जजमेंट आई थी। मैं उस जजमेंट के ऊपर जो 7 पॉइंट एजेंडा था उसकी इम्प्लीमेंटेशन मैंने कहा होनी चाहिए। 16 हियरिंग के अंदर मैंने हर पहलू का बताया कि इश्यूज क्या हैं। उसके अंदर पहला मेरा इशू ये था कि जो सोशल मीडिया उसके ऊपर हेट मटीरियल डिलीट हो, फौरन एक्शन हो। मगर बदकिस्मती से हमारे पास सोशल मीडिया कंट्रोल में नहीं है, फेसबुक हो, ट्विटर हो, हमारे पास ऑफिसेज ही नहीं है। इतना इंतशार फैल जाता है कि आउट ऑफ कंट्रोल चली जाती है। सोशल मीडिया पर कंट्रोल किया जाए। दूसरी चीज ये कि करिकुलम रिवाइज हो। अच्छा, करिकुलम जब तक रिवाइज नहीं होगा, लोगों को पता नहीं होगा कि माइनॉरिटी कम्युनिटी का पाकिस्तान के बनाने में क्या रोल था, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा क्या कहता है, 11 अगस्त की स्पीच की क्या कहती है और क्या उनका रोल था। सही। तीसरी चीज ये कि उसकी जो रिलीजियस प्लेसेस की जो प्रोटेक्शन है उस हवाले से एक इंडिपेंडेंट फोर्स बननी चाहिए, इंटरफेथ कमेटी बनी चाहिए। ऐसे 7 पॉइंट एजेंडा हमने बनाई थी। मगर आज तक 2014 से लेके 2021 7 सालों में उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई है। सही। आज भी सुप्रीम कोर्ट की कमीशन बनी हुई है उस इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए, मैं उसका मेंबर हूं। आज तक उसके ऊपर 4 सूबों के अंदर फेडरल गवर्नमेंट के अंदर हम कोशिश कर रहे हैं, मगर वो 5% एलिमेंट्स वो हमारे मुल्क के अंदर इतने हावी हैं जिसकी वजह से आज तक उन चीजों को हम इम्प्लीमेंट नहीं करा सके हैं। इवन हिंदू मैरिज एक्ट बिल, आज तक वो बिल बना सुप्रीम कोर्ट की इंटरवीन के बाद 2017 में, आज तक उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई है।
मैं समझता हूँ पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान के रियासती इदारे हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ माइनॉरिटी कम्युनिटी को देते हैं। सही। मगर हमें उन चीज़ों को और अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट करने के लिए, इन वाक़यात को रोकथाम के लिए हमारा फ़र्ज़ बनता है कि जजमेंट ऑफ इम्प्लीमेंटेशन हो। ठीक है। जब जजमेंट की इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी, नहीं कोई आपका मंदिर और गिरजाघर गिरेगा, नहीं कोई बच्चों की फोर्स्ड कन्वर्जन होगी, नहीं वो सोच बनेगी, और इस्लाम की सही टीचिंग, इंटरफेथ हार्मनी हमारे थरपारकर जैसे इलाके में जहाँ पे एक इंटरफेथ की मिसाल है, जहाँ पे 50% हमारी माइनॉरिटी कम्युनिटी रहती है, वहाँ पे एक मिसाल दी जाती है इंटरफेथ हार्मनी की। वहाँ पे भी अगर कोई पढ़ा लिखा बंदा एक बच्चे को पकड़ के कहता है कि आप जो है ये कहो इसको कि भगवान को गाली दो और आप कलमा पढ़ो, उसके लिए भी जो है वो गाजी बन के लोग आ जाएं, तो ये हमारा इमेज खराब जाता है। सही। चंद लोगों और चंद पोस्टों की वजह से मुल्क का इमेज खराब होता है। मैं समझता हूँ इन सारी चीजों का काउंटर ये है, ठीक है, सारी चीजों का हल ये है कि आप एकदम एक पूरी इसके ऊपर जजमेंट की इंप्लीमेंटेशन हो। सही। मैंने बीइंग ए पार्लियामेंटेरियन बहुत कोशिश की है। चंद पार्लियामेंटेरियन भी जब ऐसी बात करते हैं तो जो काम करने वाले होते हैं वो भी हट जाते हैं। इस वक्त सारी पॉलिटिकल, जैसे फोर्स्ड कन्वर्जन के हवाले से आज कमेटी बनी हुई है, तो वो कमेटी पूरा एक बिल दे चुकी है कि ये फोर्स्ड कन्वर्जन नहीं होना चाहिए क्योंकि इस्लाम में जबर नहीं है। बिल्कुल जबर नहीं है, मगर एक दो लोग आके लेकिन आपकी जो सारी बात है उसका लुबे लबाब ये है, बिल को डिले करते हैं। हाँ, ये ठीक बात कर रहे हैं सर। ये तो बड़ा गिला हमारा और इश्यूज पे भी, खवातीन से मुतालिक जो लेजिस्लेशन है डोमेस्टिक वायलेंस की, उसके ऊपर भी बड़े डिले करते हैं। ये जो डिलेइंग फैक्टर्स है ना, ये तो बड़े एक जिसे कहते हैं ना, ये बड़ा इरिटेंट है। तो आपकी बात का लुबे लबाब ये है कि इस पे पहले से आप लोगों ने एक 7 पॉइंट एजेंडा दिया हुआ है, अदालत के फैसले मौजूद हैं, कवानीन जो हैं वो तैयार हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन या उनको पास करने की जो रुकावटें हैं इस वक्त फौरी तौर पे रियासत ये इकदामात कर सकती है, क्योंकि जितना जल्दी हम ये काम करेंगे, अगर हम पाकिस्तान के इमेज की बात करते हैं। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।